बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को मेरा सलाम। मैं हूं राना अज़ीम और आज की बड़ी अहम तरीन खबर यह है कि पाकिस्तान की सियासत में वाज़े तौर पर तब्दीली आना शुरू हो गई है। अब बहुत से लोग ये सोचते होंगे पाकिस्तान की सियासत में बज़ाहिर तो हमें कुछ नज़र नहीं आ रहा, लेकिन मैं आपको अंदर की खबर दे रहा हूँ, वो खबर जो किसी के पास नहीं होगी। मेरे पास अहम तरीन ज़राए से यह खबर है कि पाकिस्तान की सियासत में बड़ी तब्दीली ये होने जा रही है कि पाकिस्तान की बड़ी 5 सियासी जमातें अनकरीब ये लिख कर देने जा रही हैं कि पाकिस्तान में इलेक्शन मार्च या अप्रैल में करवाए जाएं। यानी जनवरी में इलेक्शन के हवाले से 5 सियासी जमातें भाग रही हैं, जिनमें मुस्लिम लीग नून समेत जमीयत उलमा इस्लाम और दीगर सियासी जमातें शामिल हैं। इससे बड़ी तब्दीली पाकिस्तान के अंदर आ नहीं सकती कि जो जमहूरी कुव्वतें कल तक इंतखाबात की बात करती थी, आज अवामी रद्द अमल का सामना ना करने की खातर अवामी रद्द अमल में अपने खिलाफ शदीद रद्द अमल पाए जाने के खौफ से अब ये सियासी जमातें इंतखाबात से भागने की कोशिश कर रही हैं, बल्कि इंतखाबात से भाग चुकी हैं। वो किसी सूरत में भी जनवरी में इंतखाबात नहीं चाहती और इसके लिए वो इलेक्शन कमीशन को जल्द बाकायदा दरखास्त देंगी, और जिस दरखास्त पर अमल होता है या नहीं, लेकिन कुछ ज़राए कहते हैं कि इस दरखास्त पर अमल के इम्कानात ज़्यादा है जब पाकिस्तान की 5 सियासी जमातें, जिनमें से 2 या 3 जमातें बड़ी हों और एक जमात इक़्तिदार के मस्कत पे बतौर वज़ीर आज़म उनका रह चुका हो, तो फिर उस पर अमल करना लाजिम हो जाता है। अगर ऐसा हो जाता है तो इसके बाद एक सियासी लड़ाई भी शुरू होगी, और यह सियासी लड़ाई कोई छोटी लड़ाई नहीं होगी। यह सियासी लड़ाई पाकिस्तान की सियासत में एक बहुत बड़ी लड़ाई होगी, यानी वो लड़ाई कि जिसे सियासी हरीफ, कल के सियासी दोस्त बदतरीन दुश्मन नजर आएंगे, और बहुत सी सियासी जमातें इस इक़दाम के बाद एक दूसरे के खिलाफ आपको बिल्कुल रोडों पर, जलसे जुलूसों में और सड़कों पर नजर आएंगी। अब जरा बात कर लेते हैं बड़े मियाँ साहब की, यानी मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की पाकिस्तान आमद के हवाले से। तो आपको एक खबर दे रहा हूं कि मियाँ नवाज शरीफ की पाकिस्तान आमद के हवाले से जितनी तैयारियां हो रही हैं, शहबाज शरीफ साहब ने भी आज अपने हलके में जलसा किया, अवामी इज्तिमा से खिताब किया, दीगर जगहों पर भी जलसे जुलूस हो रहे हैं, लेकिन किसी एक जगह पर भी 500 से जायद लोग इकट्ठे नहीं हो रहे। यहां तक कि किसी जगह चाहे मरियम नवाज शरीफ चली जाए, चाहे मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ चले जाए, चाहे मरियम औरंगजेब चली जाए, चाहे कोई और चला जाए, लेकिन तादाद ना होने के बराबर है। बल्कि एक रिपोर्ट में यह कहा गया है कि लाहौर, जिसकी बुनियाद पर यह मीनारे पाकिस्तान में जलसा रखा गया है, जिसकी बुनियाद पर मीनारे पाकिस्तान में जलसा जो है वो किया जा रहा है, लेकिन लाहौर ही मुस्लिम लीग नून का साथ देने के लिए तैयार नहीं है। यानी मुस्लिम लीग नून का किला अब उनसे छिन चुका है, मुस्लिम लीग नून का किला अब उसमें दरारें पड़ चुकी हैं। दीगर सियासी जमातों, पीटीआई समेत दीगर सियासी जमातों ने मुस्लिम लीग नून को लाहौर में उनके इक़्तिदार से बिल्कुल ख़त्म कर दिया है। अब तक लाहौर में होने वाले 4 जलसों में एक भी जलसा ऐसा नहीं है जिसमें तादाद 500 से जायद हो, जिसके बाद बड़े मियाँ साहब इस पर शदीद नाला है, और बड़े मियाँ साहब ने बाकायदा अपने कई करीबी साथियों से कहा है कि आप ये कह रहे हैं कि मेरे पाकिस्तान जाने के बाद पाकिस्तान के सियासी हालात हमारी फेवर में हो जाएंगे, लेकिन अवामी हालात हमें किसी सूरत में भी अपनी फेवर में नजर नहीं आ रहे। इस वक्त तक तो पूरे पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ा सैलाब आ जाना चाहिए था अवाम का। गली मोहल्ले चौकों चौराहों पर
جلوس ہونے چاہیے تھے، لوگوں کے کیمپ ہونے چاہیے تھے، لوگ خوشی مناتے، لوگ جشن مناتے کہ میری واپسی ہو رہی ہے، لیکن میری واپسی پر نہ جشن ہے، نہ جوش ہے، نہ جلسوں میں رونق ہے، نہ گلی محلوں میں کوئی شور ہے، بلکہ جو سوشل میڈیا پہ میں دیکھ رہا ہوں، جو انٹرنیشنل ٹی وی چینلز پر میں دیکھ رہا ہوں، ان تمام جگہوں پر لوگوں سے جو ریمارکس لیے جا رہے ہیں وہ تمام کے تمام ریمارکس میرے خلاف جا رہے ہیں۔ یہ وہ چیز ہے جو باقاعدہ میاں صاحب نے اس حوالے سے باقاعدہ گلا شکوہ اور شکایت، یہ دونوں چیزیں آپ کہہ سکتے ہیں، یہ باقاعدہ کی ہے، اور میاں صاحب اس معاملے پہ بڑے سخت پریشان ہیں۔ اور دوسری طرف سائفر کیس کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک بڑا فیصلہ آنے کے بعد اب بہت سی چیزیں بہت جلد سامنے آنے والی ہیں، اور ایسی سماعت جس سے بہت سے لوگوں کو کوشش کی جا رہی تھی کہ وہ سماعت کو نہ سن سکیں، اب جب وہ سماعت ہوگی وہاں پر میڈیا بھی موجود ہوگا، انٹرنیشنل میڈیا بھی موجود ہوگا، پاکستانی میڈیا بھی ہوگا، اور بہت سے لوگ ہوں گے، تو اس سماعت کے بعد اور بہت سے ایسے گواہ جنہوں نے پیش ہونا ہے ان کے حوالے سے بہت سی چیزیں منظر عام پر آئیں گی۔ میں آپ کو ایک اور خبر دے دیتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چند سینئر ترین رہنماؤں نے متفقہ طور پر ایک فیصلہ کیا ہے، اور اس فیصلے سے جلد وہ جناب آصف علی زرداری صاحب کو آگاہ کرنے جا رہے ہیں کہ ہمیں ایک نیا سیاسی اتحاد بنانا چاہیے، اور اس ایک نئے سیاسی اتحاد میں ہمیں پاکستان تحریک انصاف کو بھی اپنے ساتھ رکھنا چاہیے، اور اس کے لیے اگر ہمیں کسی کے ساتھ بات کرنی پڑتی ہے، کسی کے ساتھ رابطہ کرنا پڑتا ہے، کسی کے ساتھ جا کر کوئی نہ کوئی چیز کرنی پڑتی ہے، تو ہمیں اس سے گریز نہیں کرنا چاہیے۔ میاں نواز شریف اور شاہد حقان عباسی کی ملاقات کے باوجود برف نہیں پگھلی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ شاہد حقان عباسی اور میاں نواز شریف کے درمیان ہونے والی ملاقات میں شاہد حقان عباسی کو واضح طور پر بڑے میاں صاحب کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ وہ اپنی زبان بندی اور مریم نواز کی قیادت کو قبول کریں، اور اپنے ساتھ جو دیگر گروپ اس نے بنا رکھا ہے اس گروپ کو آؤٹ کرے۔ لیکن ذرائع کہتے ہیں کہ شاہد حقان عباسی بڑی دیر تک بڑے میاں صاحب کو بڑی چیزوں پر قائل کرنے کی کوشش کرتا رہا، لیکن بڑے میاں صاحب قائل نہیں ہوئے، اور بڑے میاں صاحب نے انہیں جب واضح طور پر یہ بات کہہ دی تو پھر شاہد حقان عباسی خاموشی سے وہاں سے اٹھے، اور اٹھنے کے بعد وہاں سے نکل آئے۔ یعنی شاہد حقان عباسی کا وہ آنے والے دن ہیں اس میں مسلم لیگ نون کے اندر کوئی وجود نظر نہیں آ رہا، جبکہ میاں محمد شہباز شریف لاہور کے مختلف مقامات پر میاں نواز شریف کی آمد کے حوالے سے جلسے تو کر رہے ہیں، لیکن کسی بھی جلسے میں میاں شہباز شریف کی تقریر کے علاوہ کراؤڈ نہیں دکھایا جاتا، جس پر یہ چیز بالکل واضح نظر آتی ہے کہ عوام کسی صورت میں بھی دلچسپی نہیں لے رہے، اور عوام کو کوئی دلچسپی نہیں ہے کہ میاں صاحب آئیں یا جائیں۔ اس کے بعد میاں صاحب کا آنے والا مستقبل بقول فیصل واڈا کے تاریک نظر آ رہا ہے۔ کس طرح تاریک نظر آ رہا ہے یہ آپ کو بتائیں گے اگلے ویلاگ میں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔